बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद शमील और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। इमरान खान के बारे में दो बड़ी अहम खबरें आपसे शेयर करनी है। एक तो रजीम चेंज ऑपरेशन के हवाले से अमेरिका से दो बड़ी गवाहियाँ आई हैं जिसमें इमरान खान के मौक़िफ़ की हमायत की जा रही है और उसमें ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के इस वक्त सियासी और आइनी बहरान का वाहिद हल फौरी, साफ और शफाफ इलेक्शन है। जबकि दूसरी खबर इमरान खान के बारे में ये है कि उनकी ज़मानत के इम्कानात जो हैं वो रोशन दिखाई दे रहे हैं इसी हफ्ते के अंदर। यही वजह है कि इस वक्त हुकूमती हलकों के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को मुतहर्रिक किया गया है और 26 सितंबर की तारीख मुकर्रर की गई है इमरान खान पर फ़र्द जुर्म आयद करने के लिए, और इल्ज़ाम है तौहीन इलेक्शन कमीशन का। ये आपसे कुछ डिटेल शेयर करेंगे। और दूसरा बड़ा अहम मामला, चीफ जस्टिस कादी फ़ायद ईसा सुप्रीम कोर्ट का जो सबसे बड़ा मनसब होता है चीफ जस्टिस का, उस पर अपने फ़राइज़ सर अंजाम देना उन्होंने शुरू कर दिए हैं। लेकिन पहले ही दिन जो लीगल कॉन्स्टिट्यूशनल कम्यूनिटी है उनका ये कहना है कि चीफ जस्टिस साहब ने 3 बड़ी ऐसी संगीन गलतियां की हैं जो उनके अपने जो कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल मौक़िफ़ था उसकी नफ़ी करती हैं। और ये 3 जो बड़ी गलतियां हैं वो आपसे शेयर करेंगे। और दूसरा, 90 दिन में इलेक्शन के हवाले से भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर फिल वक्त खामोशी दिखाई देती है और बहुत से लोगों का ख्याल है कि 90 दिन में पाकिस्तान में इलेक्शन जो है अब दीवाने का ख्वाब है। तो ये 90 दिन के इलेक्शन जो है ये क्या 6 महीनों में होंगे या 3 साल के अंदर होंगे, इस पे जो है कि अब बहुत सी चहमगोइयाँ हो रही हैं। सबसे पहले अहम मामला जो है कि वो अमेरिकी रजीम चेंज के हवाले से जो अमेरिका से गवाहियाँ आई हैं वो दो हैं। एक तो इंटरसेप्ट की एक और स्टोरी जिसमें पहले भी इस इंग्लिश जरीदे ने जो साइफर था उसको उसका टेक्स्ट जो है कि वो पब्लिश किया था और कहा था कि पाकिस्तान की मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट के अंदर से उनको ये टेक्स्ट फ्राहम किया गया है। और अब उसी इंटरसेप्ट जो जरीदा है उसने एक और स्टोरी की है और ये स्टोरी ये की गई है कि अमेरिका और पाकिस्तान ने मुश्तरका तौर के ऊपर एक ऐसा एग्रीमेंट किया जिसके नतीजे में यूक्रेन को पाकिस्तान का असला फराहम किया गया है। अमेरिका ने इस डील के बदले IMF के साथ जो बेल आउट पैकेज था उसमें अपना किरदार अदा किया और जो पाकिस्तान की हुकूमत और स्टैब्लिशमेंट है उन्होंने अमेरिका से कहा कि वो पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके कायद इमरान खान और दीगर रहनुमाओं के खिलाफ बड़े वसी पैमाने के ऊपर क्रैकडाउन करेंगे। तो इसमें इंसानी हकूक़ के हवाले से अमेरिका जो है कि वो दुनिया में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ आवाज़ ना उठाए और इस पर खामोशी इख्तियार किए रखे। तो इस डील के नतीजे में पाकिस्तान ने यूक्रेन को असला फराहम किया है। अभी रिसेंटली आपने इंटरनेशनल मुख्तलिफ जरीदों के अंदर ये ख़बरें और असला भी देखा गया कि जो यूक्रेन में ये ख़बरें आ रही थी कि वहाँ पर ऐसा एक असला जो नाकारा था या उनके इस्तेमाल के लिए ठीक नहीं था और कहा जा रहा था कि पाकिस्तान से फराहम किया गया। दफ्तर ख़ारजा पाकिस्तान ने अगरचे इन ख़बरों की तरदीद की है लेकिन ये तवातर के साथ इस किस्म की इतलात आ रही हैं। दूसरा बड़ा अहम जो इससे ज़्यादा मुस्तनद जो सोर्स कह लें या मुस्तनद ज़रिया कह लें वो एम्बेसडर रॉबिन रफ़ेल हैं, जो उन्होंने अपना डिप्लोमेटिक कैरियर या US स्टेट डिपार्टमेंट के साथ जो कैरियर स्टार्ट किया था वो एज ए CIA की एनालिस्ट के तौर पे किया था। फिर वो स्टेट डिपार्टमेंट में US ईड के साथ वाबस्ता रहीं, फिर वो अमेरिका और दीगर कई ममालिक के अंदर सफ़ीर भी रहीं, फिर वो साउथ एशिया सेंट्रल एशिया में असिस्टेंट सेक्रेटरी भी रहीं और पाकिस्तान में मुतअद्दिद उन्होंने दौरे किए और पाकिस्तान के हवाले से बड़ी एक्सपर्ट समझी जाती हैं। उन्होंने अभी एक स्टेटमेंट दिया है और ये कहा है कि जो रजीम चेंज ऑपरेशन जिस अंदाज के अंदर प्लान किया गया था उस तरह से उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सका और इसकी एक बड़ी वजह जो है कि वो इमरान खान की पब्लिक सपोर्ट थी। और जिस अंदाज में वो पब्लिक सपोर्ट रोड पर आई, सड़कों पर आई और खुल के उन्होंने सपोर्ट किया और फिर इमरान खान ने अपने बयानियों को तक़वियत दी और उसके बाद मई में जो है कि वो उनकी गिरफ्तारी के बाद जो पुरतशद्दुद मुज़ाहरे हुए और फिर इस जमात के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन हो रहा है। तो पाकिस्तान अभी एक बहुत गहरी क्राइसिस के अंदर, एक डीप होल के क्राइसिस के अंदर जो है वो दाखिल हो चुका है। और अगर पाकिस्तान को इस क्राइसिस से निकलना है तो पाकिस्तान को फौरी तौर के ऊपर आज़ादाना, साफ शफाफ इलेक्शन करवाने होंगे और आवाम को ये उनका हक के वोट देना होगा ताकि वो अपनी मर्ज़ी के अपने मुंतखब नुमाइंदों को सिलेक्ट कर सके। तो तभी पाकिस्तान के अंदर ये सियासी और आइनी बुरान ख़त्म होगा, अदरवाइज़ ये बुरान मज़ीद गहरा होता जाएगा। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं कि इस चीज़ की अक्कासी करती हैं कि ये मामला जो है कि सिर्फ अदम एतमाद का नहीं था, इसके अंदर पीछे अमेरिकन वो सारी सोच थी जो
یہ بیانیہ ہمیں نظر بھی آ رہا ہے سائفر کے اندر بھی کہ عمران خان روس کیوں گئے، حالانکہ وہ دفتر خارجہ اور اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے بریفنگ لے کر گئے تھے، لیکن امریکنز کو یہ باور کرایا گیا کہ وہ اپنے طور کے اوپر یہ سب کچھ کر رہے ہیں۔ تو یہ سارا کا سارا کھیل اب بالکل کھل کے سامنے آ گیا ہے، اور اس پہ جو بنیادی ذمہ داری جو ہے کہ وہ اب جنرل باجوہ کی طرف جا رہی ہے، لیکن اس میں اب پاکستان کے اداروں اور حکومت کو یہ سوچنا ہوگا کہ کیا وہ اپنے عوام کے خلاف چل کر اس کرائسس کو مزید گہرا کریں گے یا عوام کے ساتھ مل کر اس کرائسس کو حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ جہاں تک قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا معاملہ ہے تو انہوں نے پہلے ہی دن 3 جو بڑی غلطیاں کی، ان میں ایک غلطی جو ہے کہ پہلے ہی 3 تقرریاں انہوں نے جو کی، جب پہلے بھی کہا کہ انہوں نے رجسٹرار، انہوں نے اپنا سیکرٹری اور اسٹاف افسر جو ہے وہ تینوں ڈیپوٹیشن پہ لیے۔ رجسٹرار جو ہے کہ وہ جزیلہ اسلم اکاڑا سے جج ہیں، ان کو لے کر آئے یہاں پر، اور لاہور ہائی کورٹ نے ان کو ڈیپوٹیشن پہ یہاں پہ بھیجا۔ ان کے سیکرٹری جو ہیں ڈاکٹر محمد مشتاق، ان کے بارے میں بے شمار سوشل میڈیا کے اوپر خبریں چل رہی ہیں، اس ڈیٹیل میں نہیں جاتے، لیکن ان کو بھی انہوں نے یہاں پہ ہائر کیا، اور ڈائریکٹ جو ہے کہ انہوں نے سیکرٹری گریڈ 21 کے برابر ہوتے ہیں، انہوں نے ہائر کیا گیا ہے۔ اور پھر اس کے علاوہ جو عبدالصادق اسٹاف افسر ہیں وہ بلوچستان ہائی کورٹ سے، ادھر سے بلوچستان سے اس کو لیا گیا ہے۔ تو قاضی فائز عیسیٰ اپنے پورے کیریئر کے اندر چیف جسٹس عطا بندیال کے ساتھ بھی جو ان کا مسئلہ تھا، اس میں وہ یہ کہتے تھے کہ سپریم کورٹ کے اندر جو اپنے جوڈیشل آفیسرز ہیں ان کو ان عہدوں کے اوپر کیوں نہیں تعینات کیا جاتا، اور چیف جسٹس عمر عطا بندیال ہمیشہ باہر سے ڈیپوٹیشن پہ کیوں لے کر آتے ہیں۔ تو یہ ان کا جھگڑا چیف جسٹس سے رہا تھا، لیکن خود آئے تو خود بھی وہی کام کیا جس کی بنیاد کے اوپر وہ سابق چیف جسٹس پاکستان کے ساتھ لڑائی اور تنازع پیدا کرتے تھے۔ پھر دوسرا معاملہ جو ہے کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس بننے سے پہلے جب پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے اوپر حکم امتناعی دیا گیا تھا، تو اس کے بعد انہوں نے بینچوں میں بیٹھنا چھوڑ دیا تھا، اور کہا تھا کہ وہ جوڈیشل کام اور کسی بینچ کا اس وقت تک حصہ نہیں بنیں گے جب تک یہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ ہے اس کے اوپر حتمی فیصلہ نہیں ہو جاتا۔ تو یہ انہوں نے اوپن کورٹ میں اپنا حکم نامہ پڑھ کے سنایا تھا، اور پھر وہ الگ ہو گئے تھے، اور اس کے بعد انہوں نے پھر 4-1 مہینے مسلسل جو ہے کہ وہ کوئی جوڈیشل ورک نہیں کیا تھا، لیکن اب اپنے ہی حکم کی انہوں نے حکم عدولی کی ہے، اور وہ فل کورٹ میں بیٹھے، اور اس کے بعد ابھی فل کورٹ نے بھی حکم امتناعی کو ختم نہیں کیا، اور وہ حکم امتناعی برقرار ہے۔ فل کورٹ نے حتمی فیصلہ نہیں دیا، لیکن چیف جسٹس جو ہے کہ وہ اب بینچوں کا حصہ بننا شروع ہو گئے ہیں، اور انہوں نے سماعت میں بیٹھنا شروع کر دیا ہے۔ اور تیسرا معاملہ جو ہے کہ وہ ابھی انہوں نے 1 ہفتے کا روسٹر جاری کیا ہے۔ اس 1 ہفتے کے روسٹر کے اندر کوئی بھی کانسٹیٹیوشنل پٹیشن اور جو پولیٹیکل ایشوز تھے پاکستان کے اس وقت، اور سب سے بڑا مسئلہ جو ہے کہ وہ الیکشن کا مسئلہ ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن آئین کی بنیادی ذمہ داری ہے، وہ نہیں ہو پا رہے، اس کے حوالے سے پٹیشنز سپریم کورٹ کے اندر پڑی ہوئی ہیں، ان کے اوپر ڈائری نمبرز لگے ہوئے ہیں۔ اسی طرح جو فوجی عدالتوں سے متعلق کیسز ہیں جن کے اندر اس وقت 100 سے زیادہ خواتین اور 100 سے زیادہ جو ملزمان ہیں وہ فوج کی تحویل کے اندر دے دیے گئے ہیں، جبکہ اس وقت درجنوں خواتین جو ہیں کہ پچھلے مئی سے لے کے اب تک 4-5 مہینوں سے جیل میں پڑی ہوئی ہیں، نہ ان کی ضمانتیں ہو رہی ہیں، نہ ان کے چلان پیش ہو رہے ہیں۔ تو وہ اتنا اہم معاملہ جو ہے وہ بھی اس وقت نہیں لگایا گیا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے 90 دن کے الیکشن کا کیس جو ہے کہ اس کے اوپر بھی کوئی بالکل خاموشی ہے، اور جس کی وجہ سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ابھی کوئی جو ہے کہ اگر یہ ہفتہ 10 دن بھی گزر گئے تو اس کے بعد پھر 90 دن کے اندر جو الیکشن ہے وہ ایک دیوانے کا خواب ہی رہے گا، اور یہ پورا نہیں ہوگا، اور سپریم کورٹ نے اس پر آنکھیں بند کر لی ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ایک اور اہم مسئلہ وہ یہ ہے کہ اس کیسز میں جتنے بھی روسٹر ابھی جاری کیا گیا اس میں سارے فوجداری اور سول کیسز ہیں، جو اپیلیں تھیں اس نوعیت کے کیسز کو اڈاپٹ کیا گیا ہے، لیکن ملک کے اندر جو انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، جو آئین کی پامالی ہو رہی ہے، آئین شکنی ہو رہی ہے، اس کے اوپر جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنا کانسٹیٹیوشنل کردار ادا کرنا ہوتا ہے، اس کے اوپر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے آنکھیں بند کر لی ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان جو ہے کہ اپنا قانونی اور آئینی کردار ادا کرے گی، جہاں وہ تمام سائلین کو انصاف فراہم کرے گی، ان کی پٹیشنز کو جو ہے کیسز کو نپٹایا جائے گا، ہاں ان اہم قانونی اور آئینی اور بنیادی حقوق جہاں پہ پورے پاکستان میں عوام کے متاثر ہو رہے ہیں اس کے اوپر بھی ضرور وہ ایکشن لیں گے۔ تو لیٹس سی، دیکھتے ہیں معاملات کیسے آگے بڑھتے ہیں، آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ خالد شمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔